दो ज़िलक़ादा 1440 हिजरी बमुताबिक 5 जुलाई 2019 की सऊदी किताब के नामों के साथ हाजिर हूँ। मक्का रूट प्रोग्राम के तहत पाकिस्तानी आज़मीन हज की पहली परवाज़ के मदीना आमद। हज 2019 का आगाज़ हो गया और रवां साल पाकिस्तान से 21,831 आज़मीन हज 72 मुख्तलिफ परवाज़ों के ज़रिए मक्का रूट प्रोग्राम के तहत इस्लामाबाद से बराह रास्त मदीना मुनव्वरा पहुँचेंगे। सऊदी हुकूमत की जानिब से इस साल बैरून मुल्क इमिग्रेशन की सहूलत पाकिस्तान को भी फराहम की गई है, जिसके तहत सऊदीया एयरलाइन की पहली परवाज़ हज 367 आज़मीन को लेकर इस्लामाबाद से बराह रास्त मदीना मुनव्वरा पहुंची, जहां इनका इस्तकबाल पाकिस्तान के सफीर राजा अली एजाज ने किया। इस मौके पर डायरेक्टर जनरल हज डॉक्टर साजिद यूसुफानी भी मौजूद थे। मदीना मुनव्वरा के शहजादा मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज एयरपोर्ट पर मक्का रूट प्रोग्राम के तहत आने वाले आज़मीन का कहना था कि इमिग्रेशन की सहूलत पाकिस्तान एयरपोर्ट पर ही फराहम की गई है, जिससे काफ़ी आसानी हो गई है। आज़मीन ने कहा कि मदीना मुनव्वरा पहुंचने पर किसी किस्म की दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा। पाकिस्तान के सफीर राजा अली एजाज ने आने वाले आज़मीन हज का इस्तकबाल करते हुए इन्हें शहर मुक़द्दस में खुशामदीद कहा। इस मौके पर सऊदी महकमा इमिग्रेशन के अफसरान और सऊदी वज़ारत हज के आला अहदेदार भी मौजूद थे, जिन्होंने आज़मीन को तोहफ़े भी पेश किए। पाकिस्तान के सफीर राजा एजाज ने उर्दू न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आज़मीन का इस्तकबाल करके खुशी हुई। हज्जाज कराम की जानिब से जिस इत्मीनान का इजहार किया गया है वो भी खुश आइंद है। इस साल हज में सबसे अहम बात मक्का रूट प्रोग्राम की है, जिसमें पहली बार पाकिस्तान को शामिल किया गया है। इन्होंने कहा कि मक्का रूट की जो सहूलियात सऊदी अथॉरिटीज़ ने फराहम की है वो बेहतरीन है और पाकिस्तानी आज़मीन को फ़ायदा होगा। कस्टम के मामलात पे भी सऊदी हुकाम की जानिब से निपटा दिए गए हैं। आज़मीन का सामान भी इन्हें इनकी रहायश पर ही फराहम कर दिया जाएगा। डायरेक्टर जनरल साजिद यूसुफानी इस मौके पर इज़ारा करते हुए कहा कि रवां साल मक्का रूट प्रोग्राम की वजह से आज़मीन हज को पाकिस्तान एयरपोर्ट पर इंतज़ार की ज़हमत नहीं होगी। अगर किसी किस्म की परेशानी हो तो ज़िम्मेदार से रब्ता किया जा सकता है। आज़मीन हज इस बात का ख्याल रखें कि आप शहर मुक़द्दस में हैं और इस शहर के तकाज़ों को हमेशा मद्देनज़र रखें। आलमी बरादरी महफूज जहाज़ रानी के लिए इक़्तिसादी और फ़ौजी तदाबीर पर गौर कर रही है। अल जुबैर सऊदी वज़ीर ममलकत बराए अमूर खारजा आदिल जुबैर ने ऐलान किया है कि खलीज में महफूज जहाज़ रानी के लिए इक़्तिसादी और फ़ौजी तदाबीर ज़ेर गौर हैं। अमेरिका के कहने पर आलमी बरादरी तदाबीर पर गौर खोज कर रही है। अल जुबैर ने जापान टाइम्स से गुफ्तगू करते हुए कहा कि खलीज अमान में तजारती जहाज़ों पर हमलों और ईरान की जानिब से खलीज में गर्मा गर्मी पैदा करने के तनाज़ुर में जापान समेत कई ममालिक ने ऐसी तजावीज़ पेश की थी कि सफ़र ज़ेर गौर हैं। अमेरिका और सऊदी अरब तजारती जहाज़ों पर हमलों का ज़िम्मेदार ईरान को ठहराए हुए है। रूसी खबरसां इदारे RT के मुताबिक सऊदी वज़ीर ने बताया कि अमेरिका और जापान समेत अहम ममालिक के माहिरीन खलीज में महफूज जहाज़ रानी को यकीनी बनाने के लिए इक़्तिसादी और फ़ौजी तदाबीर का जायज़ा ले रहे हैं। अभी इन तदाबीर से मुतल्लिक़ मज़ीद वज़ाहत नहीं दी जा सकती। अल जुबैर ने कहा कि इक़्तिसादी और फ़ौजी तदाबीर का जायज़ा यकसां शक्ल में लिया जा रहा है, सलाह मशवरा हो रहा है, अभी तफसीलात में जाना नहीं चाहता। अहम बात यह है कि हर मुल्क को इस सिलसिले में किसी न किसी शक्ल में अपना किरदार अदा करना होगा। अल जुबैर ने तवज्जो दिलाई कि खलीज में आज़ाद जहाज़ रानी को खतरा लाहक करने से पूरी दुनिया की मैशत पर घिनौने असरात पड़ेंगे। बैनुल-अक़वामी ताकतों के दरमियान जारी मशावरत से मुतल्लिक़ सवाल का जवाब देते हुए जुबैर ने वाज़ेह किया कि यह कोई इत्तेहाद नहीं बन रहा। दरअसल दुनिया के हर मुल्क का मफाद इस बात से जुड़ा हुआ है कि खलीज में हर एक को महफूज जहाज़ रानी का आज़ादाना हक हासिल रहे। जापान टाइम्स ने अपनी रिपोर्ट में तवज्जो दिलाई कि अगर जापान से खलीज में तजारती जहाज़ों की हिफाजत के लिए मुश्तरका फ़ोर्स की तश्कील में अक्सरी शराकत का मुतालबा किया गया तो ये जापान में समाजी बहस का आतिशफ़शां भड़का देगा। इनकी बुनियादी वजह यह है कि दूसरी आलमी जंग के बाद जापान में बनने वाली आइन को अमन आइन का नाम दिया गया है। यह आइन जापानी हुकूमत को बैरून मुल्क ताकत के इस्तेमाल से रोके हुए है। कतरी चैनल के खिलाफ लंदन की अदालत सऊदी कंपनी के हक में फैसला। लंदन की अदालत ने कतरी चैनल्स BN स्पोर्ट के खिलाफ सऊदी कंपनी टेलीविजन के हक में फैसला दे दिया। इसके बावजूद कतरी चैनल 30 मिलियन रियाल से ज़्यादा का हर्जाना सऊदी कंपनी को अदा करेगा। अल शर्क़ अल औसत के मुताबिक कतरी स्पोर्ट्स चैनल को सऊदी मार्केट में बारीक कानूनी खिलाफ वर्जियों के इर्तिकाब के बायस बेदरपे कानूनी मात हो रही है। BN स्पोर्ट्स ने हर कीमत पर कमाने के लिए धड़ाधड़ गलतियां की हैं। इसने न सिर्फ ये कि प्रोग्रामों की तकसीम के माहदे की खिलाफ वर्जियाँ की, बल्कि मुकर्ररा कानून से भी तजावुज़ किया है। याद रहे कि फ्रांस की
ایک عدالت نے چند ہفتے قبل عرب سیٹ کے حق میں قطری اسپورٹس چینل کے خلاف فیصلہ دیا تھا۔ اس سے قطری نیٹ ورک کے انتماء داؤں کا دڑان دہتا ہو گیا، وہ جو عرب اور بین الاقوامی رائے عامہ میں پھیلا رہا تھا۔ بی این اسپورٹس چینل کو متعدد مقدمات کا سامنا ہے، مثلا سعودی چینل سے اس کا اختلاف ہو گیا تھا، جس پر قانونی کمیٹی نے قطری چینل کا لائسنس منظور کر دیا تھا۔ اس پر 10 ملین ریال کا جرمانہ بھی عائد کیا گیا۔ علاوہ ازیں اس سے مسابقت کے قانون کی خلاف ورزیوں کے نتیجے میں ملنے والا منافع سعودی چینل کو ادا کرنے کا حکم دیا گیا۔ یاد رہے کہ بی این اسپورٹس قطری چینل کے خلاف کئی عرب اور بین الاقوامی دارالحکومتوں میں عدالتی فیصلے صادر ہو چکے ہیں۔ عدالتیں قطری گروپس کی مجلس انتظامیہ اور ایگزیکٹو چیئرمین بدعنوانی، نیز فرانس اور سوئٹزرلینڈ جیسے ممالک بھی رشوت میں ملوث ہونے پر پوچھ گچھ کر چکی ہے۔ سعودی نوجوان روزانہ 9 گھنٹے انٹرنیٹ پر گزارتے ہیں۔ سعودی عرب میں 2022 تک انٹرنیٹ صارفین کی تعداد 3 کروڑ ہو جائے گی، جو آبادی کا 82.6% ہوں گے۔ انٹرنیٹ کے حامل کمپیوٹر، لیپ ٹاپ، موبائل فونز کی تعداد میں فی صارف تقریباً 5.5 سے زیادہ ہو جائے گی۔ 2017 کے اعداد و شمار کے مطابق سعودی عرب میں انٹرنیٹ صارفین کی تعداد 20 لاکھ تھی۔ اعقاز اخبار کے مطابق انٹرنیٹ کی دنیا میں ہونے والی تبدیلیوں پر فیلڈ سروے کرنے والی ایجنسی سیسکو نے ایک رپورٹ جاری کی ہے، جس کے مطابق آئندہ 3 برس کے دوران دنیا بھر میں انٹرنیٹ صارفین کی تعداد 4.8 ارب تک پہنچ جائے گی۔ ان میں سے تقریباً 55 کروڑ صارفین کا تعلق مشرق وسطیٰ اور افریقہ سے ہوگا۔ یہاں انٹرنیٹ کے صارفین میں اضافے کی شرح دنیا بھر میں سب سے زیادہ ہے۔ مشرقی وسطیٰ اور افریقہ میں انٹرنیٹ میں شرح نمو 41% ہے۔ یہاں انٹرنیٹ رکھنے والے آلات کی تعداد 2.5 ارب تک پہنچ جائے گی۔ 2022 میں صرف سعودی عرب میں انٹرنیٹ کے حامل آلات کی تعداد میں بھی اضافہ ہوگا۔ یہاں 8 کروڑ سے زائد آلات بڑھ جائیں گے اور ان کی مجموعی تعداد لگ بھگ 19.5 کروڑ تک پہنچ جائے گی۔ انٹرنیٹ سروس میں کیلکولیٹر نہ رکھنے والے آلات کی تعداد سب سے زیادہ ہوگی۔ دوسرے نمبر پر اسمارٹ فونز اور کمپیوٹرز ہوں گے۔ اس تبدیلی سے تمام شعبوں میں مصنوعی ذہانت کے لیے نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا کہ لوگوں کے درمیان آپسی رابطوں کی رفتار 3 گنا بڑھ جائے گی۔ سعودی عرب میں 12.12 میگا بائٹ فی سیکنڈ سے رفتار بڑھ کر 41.2 میگا بائٹ تک پہنچ جائے گی۔ اس کی بدولت کمپنی اور عام شہری اپنا کام زیادہ تیزی سے بہتر طریقے سے انجام دے سکیں گے۔ سعودی عرب میں انٹرنیٹ کب آیا؟ سعودی عرب میں انٹرنیٹ پہلی مرتبہ 1994 میں متعارف ہوا۔ پہلی بار تعلیمی، طبی اور ریسرچ اداروں کو انٹرنیٹ کی سہولت سرکاری طور پر 1997 میں فراہم کی گئی، جبکہ عام لوگوں کو انٹرنیٹ تک رسائی 1999 میں ملی۔ سعودی انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ کمیونیکیشن بورڈ کے اعداد و شمار کے مطابق دسمبر 2000 میں مملکت میں انٹرنیٹ صارفین کی تعداد 2 لاکھ تک پہنچ گئی تھی، جو 2013 میں 1.5 کروڑ سے بڑھ گئی۔ سب سے زیادہ انٹرنیٹ استعمال کرنے والا کون؟ ورلڈ پول کمپنی نے ابسوس کمپنی کے تعاون سے تیار کردہ ایک رپورٹ میں بتایا کہ سعودی عرب میں انٹرنیٹ کے استعمال کرنے والے عمر کے حوالے سے 3 زمروں میں منقسم ہیں۔ ایک 18 سے 35 برس، دوسرا 36 سے 50 برس اور تیسرے 50 برس سے زیادہ عمر کے صارفین ہیں۔ سعودی عرب سے شائع ہونے والے میگزین سیٹی کے مطابق اس رپورٹ سے پتہ چلا ہے کہ سعودی عرب میں نوجوان انٹرنیٹ صارفین میں سرفہرست ہیں، جو روزانہ 9 گھنٹے سے زیادہ انٹرنیٹ استعمال کرتے ہیں۔ 3 زمروں سے تعلق رکھنے والے صارفین میں مشترک بات یہ پائی گئی ہے کہ یہ سب انٹرنیٹ استعمال کرتے ہیں۔ بوڑھے کم از کم 3 گھنٹے انٹرنیٹ یا سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں۔ سعودی عرب میں 7 سے 8 ایپلیکیشن کا رواج ہے۔ بوڑھوں میں واٹس ایپ کا رواج بہت زیادہ ہے۔ علاوہ ازیں لائن، اسکائپ، سنیپ چیٹ، ٹویٹر اور انسٹاگرام نوجوانوں میں زیادہ مقبول ہے۔ 2017 کے اعداد و شمار کے مطابق سعودی عرب کی آبادی 3 کروڑ سے زائد نفوس پر مشتمل تھی۔ ان میں انٹرنیٹ کے صارفین 2 کروڑ سے زائد ریکارڈ کی گئی ہے، جبکہ سوشل میڈیا کے صارفین کی تعداد 1 کروڑ سے 90 لاکھ پائی گئی ہے۔ امریکہ میں سعودی عرب کی نئی سفیر نے ذمہ داریاں سنبھال لیں۔ سعودی عرب کی شہزادی ریما بندر بن سلطان نے امریکہ میں مملکت کی سفیر کے طور پر کام شروع کر دیا۔ واشنگٹن میں سعودی سفارت خانے کے سرکاری ترجمان فواد ناظر نے ایک بیان میں بتایا کہ مقررہ خاتون سفیر نے امریکی وزارت خارجہ کو اپنی سفارش اسناد پیش کر دی ہیں۔ شہزادی ریما نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ میں نے آج امریکہ میں مملکت کی سفیر کے طور پر کام شروع کر دیا ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھے اور میرے ساتھیوں کو اپنے پیارے وطن کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے۔ شہزادی ریما بنت بندر بن سلمان 1945 کے بعد سے امریکہ میں مقرر ہونے والے سعودی عرب کی 11ویں سفیر ہیں۔ وہ اس عہدے پر کام کرنے والی پہلی سعودی خاتون ہیں۔ تو ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کے پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں
اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کرتے ہیں، اور جاتے ہوئے بالکل فری چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ وقت پر دیکھ سکیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔